अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फ़ारूक बुज़दार। आप मुझसे मुसलसल मुख्तलिफ़ इन्वेस्टमेंट स्कीम्स शेयर कर रहे होते हैं कि सर इसके बारे में बताएं, ये स्कैम है या नहीं है। देखें, जितने भी पाकिस्तान में बिज़नेसेस रजिस्टर होते हैं और उनके बारे में अगर आपको कोई शिकायत करनी होती है तो आप सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान को करते हैं। और सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक लिस्ट अपडेट करती है। उस लिस्ट में उन कंपनीज़ का नाम बताती है जिसमें जिनके अगेंस्ट वो कानूनी तौर पर एक्शन अपने हिसाब से जितना ले सकती है, जो कि सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन को जिसकी इजाज़त है वो लेती है। इसके अलावा जिन कंपनीज़ की उनको शिकायत आ रही होती है सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, तो उनके नाम भी जारी करती है। तो इस तरह की ये जो लिस्ट है ये मुसलसल अपडेट हो रही होती है। मैंने 3-4 महीना पहले 52 कंपनियों का आपको शेयर किया कि सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ये वाली जो कंपनीज़ हैं ये इलीगल काम में इन्वॉल्व हैं। और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि ये वाली कंपनीज़ हैं जिनकी हमें शिकायतें आ रही हैं। तो अभी इस वक्त मेरे पास वो लिस्ट मौजूद है, तकरीबन 59 जो है ना कंपनीज़ हैं जो कि स्कैम में इन्वॉल्व हैं या जिनकी शिकायतें आ रही हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको एक बात बताता चलूँ, जब भी मैं ये स्कैमर्स की बात करता हूँ या मैं हुकूमती जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो आपके साथ शेयर करता हूँ, तो दो चीज़ें होती हैं। एक तो ये है कि जो स्कैम कंपनी होती है वो हमारे ख़िलाफ़ होती है, ठीक है ना। वो आपको लूटने की कोशिश कर रही होती है। वो जब देखता है कि यार एक बंदा सच बता रहा है लोगों को और उससे हमारी दुकान बंद हो जाएगी, तो वो मेरे मुखालिफ हो जाते हैं। लेकिन कुछ लोग कम इल्मी की वजह से उन पोंजी स्कीमों में फंस जाते हैं। वो फिर कहते हैं कि वो फिर मेरे ख़िलाफ़ भी होते हैं। अच्छा, सबसे जो खूबसूरत बात होती है वो ये होती है कि काफ़ी सारे दोस्त फिर मुझे मैसेज करते हैं, जिस तरीके लासानी के केस में हो गया, B4U के केस में हो गया। लोगों ने कहा कि सर हमने आपको बुरी बातें की हैं तो हमें इस हवाले से हम माज़रत खाएँ उसके लिए। देखें, मैं अल्हम्दुलिल्लाह किसी बात को दिल में नहीं रखता। मैं किसी भी इंसान ने मेरा कभी भी बुरा चाहा है या कुछ मुझे गलत कहा है, मैं आप सबको माफ़ करता हूँ। मुझे इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि ये जो बातें मैं आपको कर रहा होता हूँ ना, मेरा ईमान होता है और मैं फुल अपने ईमानदारी के साथ आपको शेयर कर रहा होता हूँ। मुझे यकीन होता है कि ये बात आज नहीं तो कल सच साबित हो जाएगी। B4U के बारे में 6 महीना पहले मैंने आपको सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान, मलेशिया की जो हुकूमत है उसके लेटर्स शेयर किए। ये हुकूमतें ऐसे पागल नहीं होती कि वो किसी कंपनी को जो है ना फ्रॉड कहें। तो कुछ लोग नहीं माने, खैर कोई मसला नहीं, ये उनका अपना फ़ैसला है। देखो, अभी भी आप माने ना माने ये आपका अपना फ़ैसला है। मेरा मकसद है उन लोगों को जवाब देना जो मालूमात पूछ रहे होते हैं। और दूसरा ये भी है कि जहाँ इस दुनिया में लोग दूसरों को लूटने के लिए झूठ बोल रहे हैं, तो हम क्यों ना सच का सहारा लेकर अपना एक किरदार अदा करें, ठीक है ना। क्या पता किसी ने अपनी बेटी का जहेज़ के पैसे इन लोगों के पास जमा करवाने हों जो डूबने हों, वो बच जाएं और हमें किसी की दुआ लग जाए। मैं एक साथ और आज एक ऑफ़र कर देता हूँ, वो तमाम लोग जो इन पोंजी स्कीमों में काम करते हैं, अगर वो तौबा ताइब हो जाएँ। देखिए, हमारा किसी शख़्स से कोई ज़ाती मसला तो नहीं है। मैं एक बिज़नेस का टीचर हूँ, मेरी बिज़नेस में एक्सपर्टीज़ हैं। हम बिज़नेस मॉडल देखते हैं, काम देखते हैं तो लगता है ये पोंजी स्कीम है, उसके बाद हम आप लोगों को बता देते हैं कि इससे बचो। तो हमारा इन लोगों से कोई ज़ाती इख्तिलाफ़ नहीं है। अगर इन्हीं भाइयों में से जो 59 कंपनीज़ लिस्ट की हैं सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, 1 महीने के अंदर अंदर तौबा ताइब होते हैं, ये नोटिफिकेशन देते हैं कि हमसे गलती हो गई है, और वो हमें राब्ता करते हैं, मुझसे राब्ता करते हैं, और अगर वो मेरी कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं अच्छे बिज़नेस में, ऐसा बिज़नेस जिसमें अच्छा काम हो, ठीक है ना। लेट्स से आप कोई भी रेस्टोरेंट का बिज़नेस खोलना चाहते हैं या कोई और बिज़नेस खोलना चाहते हैं, तो आपके बिज़नेस प्लान में, आपकी बिज़नेस प्लानिंग में इंशाल्लाह मैं आपकी मदद फ़ीस भी लेला करूँगा। वजह यह है कि आप बुराई वाले काम को छोड़ के अच्छाई वाले काम की तरफ आ रहे हैं। अगर आप इस बुराई के साथ कंटिन्यू रहते हैं, एक बात का मेरे यकीन रखिए, ना तो आपका कोई मुस्तकबिल है, ना आपके बच्चों का कोई मुस्तकबिल है। पोंजी स्कीम के लोगों को हुकूमती इदारे भी देख रहे होते हैं, हम भी देख रहे होते हैं। जो भी जिनकी जितनी भी ज़िंदगी होती है ना, बहुत घुटन सी होती है, बहुत ज़लालत की होती है। आपने बड़े बड़े केसेस को फॉलो नहीं किया, बड़ी बड़ी केस स्टडीज़ को देखा नहीं है। ज़िंदगी बहुत काबिल रहम होती है इन लोगों की। तो आप जितने भी लोग इस काम में इन्वॉल्व हैं, जिन्होंने इस बुराई को अभी से आगाज़ किया लोगों को लूटने से, और आप ये सोच रहे हैं कि आप यहाँ से बच निकलेंगे, दोस्तों सवाल ही नहीं पैदा होता। और आपने कभी भी पाकिस्तान के कौमी इदारों को अंडर एस्टिमेट नहीं करना। हर मुल्क में है, हर चप्पे चप्पे, हर दुनिया के कोने में है। तो अभी आपको मैं अपने कंप्यूटर से दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप उस डॉक्यूमेंट को सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट से खुद डाउनलोड कर सकते हैं,
اور میں آپ کو کمپنیز کے جو نیمز ہیں وہ بھی شیئر کروں گا. ساتھ ساتھ میں لوگوں سے بھی گزارش ہے پلیز لالچی اسکیموں میں مت جائیں. میں کافی دفعہ بتا چکا ہوں, ایک دفعہ پھر کہتا ہوں کہ جو نیٹ ورک مارکیٹنگ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کوئی چیز بیچو, اس میں آپ کو جو بونس ملتا ہے وہ نیٹ ورک مارکیٹنگ ہے. ٹھیک ہے, اس میں جان لگانا پڑتا ہے, محنت کرنی پڑتی ہے, اپنی سیلز کی سکلز کو بہتر کرنی پڑتی ہیں. سیلز کی سکلز کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی پونزی اسکیم ہے, کسی کو کہو کہ پیسے لگاؤ پیسے ملیں گے. اس کا مطلب ہے کہ کوئی پروڈکٹ ہے, کوئی چیز ہے, ٹھیک ہے نا, اس کو آپ بیچ رہے ہوتے ہیں. یعنی آپ جو بجٹ اس کمپنی کا لگتا ہے نا اشتہار پھیلانے میں, ادھر ادھر کرنے میں, وہ آپ جو ہے نا آگے کر رہے ہوتے ہیں. اب اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ صرف آپ جائیں, آپ کہیں لاگ ان بنائیں تو آپ کو پیسے ملیں گے, مجھے بھی پیسے ملیں گے, آپ تھوڑے مجھے پیسے دے دیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیز خریدتے ہیں, اس کو پھر بیچتے ہیں. تو دنیا میں یہ نیٹ ورک کمپنیز کا صحیح طریقہ ہوتا ہے, وہ صحیح نیٹ ورک کمپنیز ہوتی ہیں. زیادہ تر جو ہرب سے ریلیٹڈ, خواتین کے کریم سی اس طرح کے پروڈکٹ سے ریلیٹڈ, مثال کے طور پر اوری فلیم ہے, تو اس کی جب آپ کریمز کو, اس کی چیزوں کو جب بیچتے ہیں تبھی آپ کو کمیشن ملتا ہے, نہیں تو آپ کو نہیں ملتا. اور آپ کے نیچے جو آپ کے باٹم لائن میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کو بھی اس طریقے سے کمیشن ملتا ہے. تو وہاں پہ آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے, کریمیں خریدنی پڑتی ہیں, کریمیں دوسروں کو بیچنی پڑتی ہیں. تو ابھی میں اپنے کمپیوٹر سے آپ کو دکھاؤں گا کہ اس لسٹ کو کیسے ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں. تو پلیز دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے گا اس معلومات کو. اور یہ لسٹ مسلسل اپڈیٹ ہو رہی ہوتی ہے, اس لسٹ کو اپنے پاس سیو رکھیں. بار بار آپ کو مجھ سے بھی پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, لسٹ کو سیو کریں اور خود ہی جانتے رہیں کہ کون سی کمپنی حکومت پاکستان, سیکورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان, جو کہ حکومت پاکستان کا ادارہ ہے, اس کی طرف سے پونزی ڈکلیئر ہوگی. لسٹ دیکھیے. تو یہ ہے دوستو سیکورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ. آپ جس طریقے سے دیکھ سکتے ہیں, لسٹ آف کمپنیز انوالوڈ ان ان آتھورائزڈ ایکٹیویٹیز, فیبرری 23 2021 کو یہ لسٹ اپڈیٹ ہوئی ہے. اور یہ لسٹ دوستو مسلسل اپڈیٹ ہو رہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. آپ اندازہ لگاؤ کہ کتنا کم لوگ جو ہے نا اس کو دیکھتے ہیں. 682 لوگوں نے اس کو صرف ڈاؤن لوڈ کیا ہے. فائل ایک ہے, یہاں آپ نے کلک کرنا ہے ڈاؤن لوڈ پہ, یہ دیکھیں ڈاؤن لوڈ پہ آپ نے کلک کرنا ہے تو یہ فائل آپ کی ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, یہ فائل ہماری ڈاؤن لوڈ ہو گئی. لسٹ آف کمپنیز انڈلج ان ان آتھورائزڈ ایکٹیویٹیز. ان آتھورائزڈ کا مطلب ہے ایسے کام جن کی اجازت حکومت پاکستان یا سیکورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان ان کو نہیں دیتی. وہ کہہ رہے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ لسٹ اپڈیٹ ہوتا رہتا ہے. تو دوستو جو لنک سے ہم پہنچے ہیں, جس لنک سے ہم نے اس کو ڈاؤن لوڈ کیا ہے, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا تاکہ آپ کو بار بار میرے پاس بھی آنے کی ضرورت نہ ہو, آپ بار بار خود بھی جان سکیں کہ کون سی کمپنیاں اسکیم ہیں. ابھی کچھ دو چار کمپنیاں ہیں جو کہ میں نے یہاں پہ لسٹ کی. ایک طریقے سے جوشیل ہے اور ڈیجیٹل زون ہے. یہ بھی جو ہے نا اس وقت غریب لوگوں سے پیسہ اکٹھا کر رہی ہیں. کچھ یوٹیوبرز کو انہوں نے ہائر کیا ہے جو کہ جو ہے نا انفارچونیٹلی پیسے لے کر ان لوگوں کو پروموٹ کر رہے ہیں. لیکن میں ایک بات کہتا چلوں کہ کچھ یوٹیوبرز کے خلاف پہلے بھی جو حکومت ہے وہ ایکشن میں آ چکی ہے, جس کی وجہ سے آپ ان کی آئندہ ویڈیوز نہیں دیکھیں گے. لیکن جو لوگ نئے آئے ہیں ان سے بھی میری گزارش ہے, پونزی اسکیموں کو سپورٹ مت کریں, حلال طریقے سے پیسے کمائیں. یار دنیا کے بہت سے ٹاپک ہیں, کوئی جوکس سنائیں, کوئی اچھا کام کریں. یہ اس طرح کے اسکیمز کو بالکل بھی پروموٹ نہ کریں. اچھا, یہ کمپنیز آپ دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, 3 الائنس ہے, آیت انٹرپرائز ہے, B4U گروپ ہے, بیسٹ ڈے انوویٹو ہے, BH آن لائن سروسز ہیں. یہ ساری کمپنیز آپ نے پہلے دیکھی ہوں گی. جو اینڈ والی کمپنیز ہیں وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. جس طریقے سے ہوپ الائنس ٹریڈنگ ہے, HR بٹ کے نام سے ہے, KW ویلیو سائنسز ہیں, M&M موٹر سائیکلز ہے, MG رائل ٹریڈرز ہے, میمن انٹرنیشنل گروپ ہے, میمن مرچنٹائز ہے, پیراڈائز الائنس, پیراڈائز مرچنٹ, قریشی انٹرنیشنل, سپیڈ بائکس, ویو ایڈورٹائز اور وزڈم مائننگ. کچھ لوگ GMI کا پوچھ رہے ہوتے ہیں بار بار مجھ سے, تو دوستو GMI بھی اس لسٹ میں آ گئی ہے. تو آپ نے ان کمپنیز کی لسٹ کو دیکھنا ہے اور اسی حساب سے اپنی انویسٹمنٹ کرنی ہے, ٹھیک ہے نا. جس طریقے سے میمن کوآپریشن تھا, لسانی ٹریڈرز کے تو پہلے سے آ چکا ہے. B4U تو ماشاءاللہ جو ہے نا نیچے سے اٹھ کے ابھی تو بہت ٹاپ پہ آ گیا ہے. اگلی نوٹیفیکیشن میں شاید بالکل کنفرم ہو جائے اور بالکل ٹاپ پہ آ جائے, ٹھیک ہے. تو یہ میری بات ہے. آپ نے اس لنک کو ہم نیچے ڈسکرپشن میں دے دیں گے, وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کریں, دوسروں کے ساتھ شیئر کریں, خود بھی محفوظ رہیں, دوسروں کو بھی محفوظ رکھیں. غیر قانونی غیر اخلاقی کمپنیز میں بالکل بھی نہ کریں. یہ MGI, اس کا میرے خیال میں آپ مجھ سے پوچھ رہے ہوتے ہیں, یہ بھی دیکھیں جناب, سیکورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان نے اس کو آپ اس کی شکایتیں جو ہے نا موصول کی ہیں. اچھا, ایک بات میں پھر سے کہتا ہوں, بار بار بھی کہہ رہا ہوتا ہوں, سیکورٹی ایکسچینج کمیشن میں رجسٹریشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی شخص آپ سے پیسے لے سکے. اللہ آپ سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.